वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और हम बात कर रहे थे जंग के हवाले से और अब क्या कुछ आगे हो सकता है, क्योंकि जिस तरह से डोनाल्ड ट्रंप साहब के बयानात सामने आ रहे हैं उसके बाद हम देख रहे हैं कि सूरत हाल कशीदगी की तरफ जाती हुई नजर आ रही है। अब इसी सूरत हाल पर बात करने के लिए कंवर जैदी साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया। आप एंकर पर्सन हैं, तज्जियाकार हैं। थैंक यू सो मच कंवर फॉर योर टाइम। चूँकि जब से ये मामलात स्टार्ट हुए हैं आप ट्रांसमिशंस भी करते रहे हैं, हमने आपको देखा भी, लेकिन आपसे इस मामले पर बात नहीं हो सकी। तो सबसे पहले तो मैं चाहती हूँ कि हम शुरू भी यहीं से करें कि जो कुछ भी हुआ आपने देखा, ट्रांसमिशंस आप करते रहे, आपकी बातचीत भी होती रही डिफरेंट एक्सपर्ट्स के साथ, फिर हुकूमती रहनुमाओं के साथ भी बातचीत होती रही। सबसे पहले तो ये बताएं कि इन मुज़ाकरात से तवक्कुआत तो बहुत ज़्यादा थी, लेकिन शायद पॉसिबल भी नहीं था और हमने ज़्यादा तवक्कुआत लगा ली थी, लेकिन अब आपको ये मामलात मज़ीद आगे बढ़ते हुए नज़र आएंगे, मतलब बातचीत के सिलसिले के हवाले से मैं कह रही हूँ। बहुत शुक्रिया मुझे प्रोग्राम में लेने के लिए। देखें, हम जानते हैं 1979 के बाद से जब से ईरानियन रेवोल्यूशन आया तो अमेरिका और ईरान के ताल्लुकात ठीक नहीं है। 47 सालों के बुरे ताल्लुकात क्या ओवर द नाइट ठीक हो जाएंगे? तो इसका जवाब है नहीं। इसीलिए प्रैक्टिकली स्पीकिंग तो ये आगाज़ है उस बातचीत का जिसका आगे नतीजा किसी मुआहदे की सूरत पे निकल सकता है। अमूमी तौर पर जब भी दुनिया की तारीख़ अगर आप देखें, जो जंगें हुई हैं, जो मुआहदे हुए हैं, जो बड़ी बड़ी डील्स हुई हैं, होता नहीं है कि एक पहली सिटिंग में इतने कॉम्प्लेक्स इश्यूज़ के कोई रिजल्ट्स निकल आएँ और उस पर दोनों फरीकैन रजामंद हो जाएं। जो होता ये है कि दोनों फरीकैन एक मैक्सिमलिस्ट पोजीशन के साथ आते हैं, दोनों अपनी डिमांड्स रखते हैं, दोनों अपने जो चार्टर ऑफ डिमांड्स है वो एक्सचेंज करते हैं और उसके बाद फिर कोई पोजीशन ली जाती है। और एग्जैक्टली दैट हैपेंस इन इस्लामाबाद, दैट हैपेंड इन इस्लामाबाद व्हेन वी पर्टिकुलरली टॉक अबाउट कि दोनों फरीकैन आए और दोनों ने जब डिमांड्स एक्सचेंज की और उसके बाद जो है जो हम ये समझ रहे थे कि ब्रॉडर फ्रेमवर्क पे इशू हुआ, वो उसका ईरानी अगर आप स्टेटमेंट देखें तो वो नज़र भी आता है जिसमें ईरान ये कहता है कि 2 से 3 इश्यूज़ हैं जिस पर डिफरेंसेस हैं, बहुत सारे पॉइंट ऐसे हैं जिन पर कंसेंसस भी हुआ है। तो दैट मीन्स कि ये प्रोग्रेस ज़रूर हुई है। जो सबसे बड़ी कामयाबी अलबत्ता इन दोनों फरीकैन को टेबल पे लाना थी। और आपको मालूम है कि 1979 के बाद से पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि ये डायरेक्ट टॉक्स इनके दरमियान हुई है और ये ट्रायलैटरल टॉक्स थी, इसमें पाकिस्तान मीडिएशन का रोल अदा कर रहा था। तो हम ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि ओवर द नाइट तमाम मामला ठीक हो जाएंगे या फिर इन लोगों की जो एक लंबी दुश्मनी चलती आ रही है और जो कॉम्प्लेक्स इशूज़ हैं, जिसमें आबनाए हुर्मुज़ का इशू था, जिसमें न्यूक्लियर प्रोलिफिकेशन का इशू था, जिसमें ईरान की सैंक्शंस का इशू अच्छा था। कंवर, मुझे अब ये आपने बहुत अच्छे से हर चीज़ को इलेबोरेट किया, मुझे थोड़ा सा बताएं कि अब आगे क्या होगा, क्योंकि सबका यही सवाल है कि क्या आगे अब ये जंग मजीद बढ़ेगी या फिर रुक जाएगी, और क्या ये इम्कान मौजूद है कि खित्ते में जिस तरह से हम देख रहे थे, अभी आपसे पहले भी एक्सपर्ट हमारे साथ थे वो भी ये बात कर रहे थे और बाकायदा फिगर्स के साथ बता रहे थे, अगर ये इस तरह से बरकरार रहती है तो पूरी दुनिया इसके लपेट में आएगी। देखिए, ये बात तो क्लियर है कि दोनों ममालिक के जो मफाद में वो ये जंग नहीं है। अमेरिका के मफाद को देखें, अमेरिका से यहाँ से आगे कदम बढ़ाना, 40 दिन से आगे जंग लड़ना, अमेरिका को कोई स्ट्रैटेजिक गेन नहीं है। अमेरिका की इकॉनमी जो है उसको अफेक्ट होगा, ग्लोबल इकॉनमी को अफेक्ट होगा। अमेरिका के जो लोग हैं वो मुखालिफ हैं, वो इसराइल फर्स्ट की जगह अमेरिका फर्स्ट की बात करते हैं और वो प्रेशराइज अपनी हुकूमत को कर रहे हैं कि वो इस जंग से निकलें। ट्रंप जब आए थे तो उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में कहा था कि नो वॉर्स, और उन्होंने, आपको पता है, पहले इससे कल जो जंगें ख़त्म कराई उस पर नोबेल प्राइज़ मांग रहे थे। तो अमरीकी लोग जो हैं 9 किंग्स डे पे 73 लाख लोगों ने निकल कर जो है एहतजाज किया और अमरीकी सदर को बताया कि आप किसी अथॉरिटेरियन रजीम के मालिक नहीं हैं। प्रेसिडेंशियल के पास जो है पावर ज़रूर मौजूद हैं, लेकिन उनका पावर आपने अपने डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर को देखकर और अपनी आवाम को देखकर जो है उसको इस्तेमाल करना है। और अगर मज़े की बात आपको ये बताऊं कि वॉर के लिए बाकायदा कांग्रेस से इसकी इजाज़त ली जाती है, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने जो इसका वॉर नहीं, इसको ऑपरेशन का नाम दिया, ऑपरेशन एपिक फ्यूरी, जो कि उन्होंने अच्छा कंवर, मुझे अब ये बताएं लास्टली कि अमेरिका की जानिब से जो शराइत सामने आई हैं उनको देखते हुए, उनको मद्देनजर रखते हुए, क्या आपको लगता है कि बैनुल अक़वामी उसूलों के मुताबिक है या उसमें कोई ना कोई पेचीदगी पाई जाती है? और ईरान बेसिकली ईरान से वो चाहता क्या है? अगर स्पेशली हम बात करें जौहरी प्रोग्राम के हवाले से, अमेरिका क्या चाहता है ईरान से? और आपको लगता है कि अगर ये तस्लीम कर लेता है ईरान तो फिर उसको किस तरह के चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा?
اچھا یہ بڑا ہائپوتھیٹیکل کوشچن ہے کیونکہ اس کے حوالے سے کوئی انفارمیشن اویلیبل نہیں ہے. امریکہ کی جانب سے جو شرطیں رکھی گئی ہیں کہ صرف ایران کی نیگوسیشن ٹیم کو ابھی معلوم ہے, وہ اس کے مطابق فیصلہ کریں گے کہ کیا کرنا چاہیے یا کیا نہیں کرنا چاہیے. البتہ جو براڈر انڈرسٹینڈنگ ہے اس میں یہ ہے کہ 3 سے 4 ایشوز ہیں جن پر اختلاف ہے. نیوکلیئر پرولیفیکیشن پہ اختلاف ہے. امریکہ چاہتا ہے کہ آپ کوئی نیوکلیئر پروگرام کو آگے نہیں چلائیں گے اور مکمل طور پر اس کا خاتمہ کریں گے. وی ول ناٹ الاؤ یو ٹو ہیو اے نیوکلیئر. اس کے ساتھ جو ایران ہے وہ آبنائے ہرمز میں مکمل کنٹرول چاہتا ہے. پھر اس کے ساتھ جو فروزن ایسٹس ہیں ان کی بات کی جاتی ہے. 120 بلین کے ایسٹس ہیں ایران کے جو کہ فریز کیے گئے ہیں. یہ پہلے 1979 میں فریز کیے گئے تھے. تھینک یو سو مچ. قمر ہمارے ساتھ موجود تھے, اپنا انالیسس پیش کر رہے تھے, اور جو صورتحال ہے اس وقت اس پہ بات کرنا یا اس پر کچھ کہنا مزید مشکل بھی ہوتا جا رہا ہے, کیونکہ جو اب بھی دیکھیں نا کچھ روز پہلے جس طرح سے اسلام آباد توجہ کا مرکز تھا, اور اب دیکھیں کہ اسٹیٹ آف ہرمز توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے. پوری دنیا کی نظریں وہاں پر ہے. اور پھر آپ یہ بھی دیکھیں کہ ایرانی اور امریکن جو وہاں پہ فورسز ہیں, یا پھر آپ یہ کہیں کہ جو لوگ ہیں بحریہ, وہ ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہو چکی ہے. اور آمنے سامنے ہونے کے حوالے سے اب یہ ساری کشیدگی کب شروع ہوئی؟ جب ہم نے کل دیکھا کہ ٹرمپ صاحب کے بیانات آئے اور ایران کو جس طرح سے انہوں نے دھمکایا, اور پھر اس طرح سے ٹرمپ صاحب یہ بھی کہہ رہے تھے کہ ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا, اب ایران جو ہے وہ بالکل ہار چکا ہے. پھر ایران جو ہے وہ چاہتا ہے کہ یہ جنگ بندی ہو بھی جائے. لیکن ایکسپرٹ سے جب ہم بات کرتے ہیں اور جب ہمیں پتہ چلتا ہے تو یہ ایک قسم کا دونوں کے لیے, ایون پوری دنیا کے لیے یہ ایک اچھی چیز ہوگی اگر یہ جنگ بندی ہو جاتی ہے, کیونکہ دونوں ہی اس چیز کو افورڈ اب نہیں کر سکتے ہیں. اور اسی پر ہم بات چیت کر رہے ہیں, اور ہمیں جوائن کر چکی ہیں بشنجم بٹ صاحبہ. تھینک یو سو مچ میڈم فار یور ٹائم. میڈم سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ اب جو مذاکرات ہیں, آپ کو جس طرح ہم بات کر رہے ہیں کہ امریکہ اور ایران کے حوالے سے کہ جو جاری مذاکرات ہیں, واقعی آپ کو لگتا ہے کہ کسی ٹھوس معاہدے کی طرف بڑھے ہیں, ٹاکس ہو رہی ہیں بیک اینڈ پہ, یا پھر نہیں؟ دیکھیے جی, پہلے تو یو نیڈ ٹو گیٹ دس کلیئر دیٹ پاکستان's role was of a mediator and a facilitator. ہمارا کام تھا کہ دونوں فریقین کو ہم میز پہ لائیں اور ان کی اپنی جو ریزرویشن تھی اور جو ان کے اپنے مطالبات تھے وہ انہوں نے آپس میں ڈیسائیڈ کرنے تھے. ظاہری بات ہے کہ یہ جنگ 40+ دنوں کی جنگ تھی, اور یہاں پہ جس طرح سے دا اسٹیک ہولڈرز جس میں اسرائیل بھی شامل ہے, اور آپ نے دیکھا کہ ان کی میل انٹینشنز جب مذاکرات ہونے بھی لگے تھے یا ہو رہے تھے تب بھی لیبنان کے اوپر اٹیکس ہو رہے تھے. تو اس طرح کے جو, اور یہاں پہ جب امریکہ نے جو اپنی جو انہوں نے شرائط رکھی ہیں سامنے, تو اس طرح ایک دن کے اندر جس طرح یہ سارے مطالبات نہ پورے ہوں گے نہ کمپرومائز آیا جائے گا, تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ ظاہری بات ہے دس واز این آئس بریکر. اور اب آنے والے دنوں میں, کیونکہ جنگ از ناٹ دا سولوشن ٹو دا پرابلم, یہ ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے آپس میں نیگوشیٹ کریں گے تو ہی کوئی حل نکلے گا, ورنہ دا ہول ورلڈ ول فیس دا کانسیکوینسز. ایگزیکٹلی. اچھا بشرا صاحبہ, مجھے یہ بتائیں, اب پاکستان میں جو مذاکرات ہوئے اس کے بعد جس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کہا کہ ایران نے ہم سے براہ راست رابطہ بھی کیا ہے, آپ کو کیا لگتا ہے یہ اس طرح سے براہ راست رابطہ کرنا کس حد تک عملی پیش رفت کی سمجھا جا سکتا ہے؟ اور آپ کو لگتا ہے کہ واقعی اب ایران بھی آپ کو سنجیدہ نظر آ رہا ہے جو پیشکش کی گئی امریکہ کی جانب سے, جو پوائنٹس رکھے گئے اس کے بعد؟ میرا خیال ہے کہ پاکستان کو آفٹر اے لانگ اسپیل آف نیگیٹو پروپیگنڈا اور نیگیٹو ہائی لائٹ, جس طرح پاکستان ہر باری ایک دہشت گرد ملک اور یہاں پہ دہشت گردی اور یہاں پہ ہر وقت اس خطے کے اندر جو تھا انریسٹ اور اس میں پاکستان کو بلیم کیا جاتا تھا, تو آئی تھنک کہ یہ پاکستان کو ایک اپرچونٹی ملی ہے. دا ورلڈ از سیئنگ پاکستان ڈفرینٹلی ناؤ. ایوری بڈی نوز کہ یہ جنگ کے اندر اگر کسی نے پیس انیشیٹ کیا, کسی نے بھی مذاکرات ٹیبل پہ لانے کی بات کی, اور یہ صرف یہ اوور نائٹ نہیں ہوا, تھرو آؤٹ دا وار پاکستان پلیڈ اٹس کارڈز ویری وائزلی, اور انہوں نے جو بیک ڈور ڈپلومیسی کے ذریعے اور یہ پاکستان انفیکٹ ایک واحد ملک ہے جس کو امریکہ بھی ٹرسٹ کرتا ہے اور ایران بھی. تو میرا خیال ہے کہ یہ پاکستان کے لیے گولڈن اپرچونٹی ہے to tell its narrative, to reshape its narrative, اور انشاءاللہ جو اب ہماری credibility as پاکستانی بڑھ گئی ہے اور as a country بڑھ گئی ہے, you will see کہ it will translate into economic opportunities as well.
اور یہ آنے والے دنوں میں پاکستان کے لیے بہت سارے ایسے ایونیوز کھولے گی. لوگوں کا جو ایک مسکنسیپشن تھا اباؤٹ انویسٹرز کا، جو پاکستان کے حوالے سے ایک نیگیٹو امیج تھا، وہ ڈیفینیٹلی چینج ہوا ہے. اور اب آپ دیکھیں گے ویسے بھی وی کین سی دیٹ دا ورلڈ آرڈر از چینجنگ. اور جیسے یو اے ای کے اندر اب جو حالات ہو گئے ہیں اور جس طرح وہاں سے انویسٹرز بھاگے ہیں، میرا نہیں خیال کہ یو اے ای جو ہے وہ اتنی جلدی باؤنس بیک کر سکے گا. صحیح. بشرا صاحبہ، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، آپ سے اور بھی بہت سوالات میں ہیں، لیکن یہاں پر ایک وقت ہوا ہے ہماری نیوز بریک کا. واپس آئیں گے. اسٹے ود اس.